बस जी, मैं छोटा सा तालिब इलम हूँ। बस कुछ पढ़ता पढ़ाता रहता हूँ, थोड़ा बहुत। पीएचडी हूँ मैं पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर से। तो आपका तारुफ? मैं शाहिद रशीद नाम है। पाकिस्तान से बिलोंग करता हूँ। इस वक्त इमारात में रह रहा हूँ और यहाँ बिजनेस करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 7 अक्टूबर 2023 को रात 9 बजे अबू यहया नूरपुरी का मुनाजरा होना था, हमारे साथ भाग गए। अपनी ज़िल्लत को छुपाने के लिए अगले दिन ही एक सुन्नी बंदे से जो ताजिर था उससे इसने मुनाजरा किया। यानी कितना ये 2 नंबर आदमी हैं। जब हमारा इससे मुनाजरा होना था तो ये चीख चीख के कह रहा था कि मैं पूछूंगा कि मुफ्ती अली नवाज़ मुज्तहिद हैं, मुक़ल्लिद हैं, ये हैं, वो सारी बातें कर रहा था। मुफ्ती अली नवाज़ साहब मुज्तहिद बन जाएंगे। इनसे पूछें इनका स्टेटस क्या है, क्या स्टेटस है इनका, क्या ये मुज्तहिद हैं, ये मुक़ल्लिद हैं, कौन से मुज्तहिद हैं और तकलीद की किस किस्म से ये मुंसलिक हैं, क्या कुरान हदीस से डायरेक्ट इस्तेदलाल करना इनके लिए जायज़ है इनके मज़हब में। लेकिन जब देखा कि आम सुन्नी है, मुनाजिर नहीं है, मुफ्ती नहीं है, डॉक्टर नहीं है, तो मुनाजरा के लिए आमादा हो गया और इसने उससे मुनाजरा किया एक सुन्नी बंदे से। तो इसको शर्म आनी चाहिए। ये कह रहा कि मैं पीएचडी स्कॉलर हूँ, डॉक्टर हूँ, मैं बुखारी पढ़ाता हूँ, मैं आलिम हूँ। तो मुनाजरे के लिए आप सामने एक आलिम को ले आएँ, मुफ्ती को ले आएँ, डॉक्टर को ले आएँ। आप तो वहाँ भाग गए। और मैं शाहिद रशीद साहब जो सुन्नी थे उन्हें मुबारकबाद देता हूँ। बहुत अच्छे तरीके से अबू यहया नूरपुरी को एक्सपोज़ किया और अहले सुन्नत का जो मुकद्दमा था वो पेश किया कि हम मिलाद को, जो हम मिलाद मनाते हैं, इसका मतलब ये होता है कि हम मस्जिद में या गली में एक महफ़िल सजाते हैं जिसमें तिलावत कुरान पाक होती है, नात होती है, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के फ़ज़ाइल बयान किए जाते हैं और आने वालों को खाना खिलाया जाता है। तो ये हमारे यहाँ मिलाद कहलाता है। तो अबू यहया नूरपुरी को कोई जवाब नहीं आया। वो कुरान से मिलाद साबित कर रहे हैं। रशीद साहब कुरान से मिलाद साबित कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि आप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के मिलाद मनाते हैं। भाई मनाएं, आपको कौन मना कर रहा है। और उन्हें ये बार बार बताया अहले सुन्नत का मुकद्दमा कि हम इसको मुस्तहब समझते हैं। अब ये क्या कर रहा है बार बार कि जनाब आप ये दिखाएं कि 12 रबीउल अव्वल को ख़ास मौके पर ख़ास वक्त में मिलाद मनाना कहाँ लिखा हुआ है। भाई हम बार बार कहते हैं और शाहिद रशीद साहब ने कई बार कहा कि भाई हमने कोई ख़ास मौका नहीं बनाया, हम तो पूरा साल ही मिलाद मनाते हैं। लेकिन चूँकि 12 रबीउल अव्वल आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत का दिन है तो बड़े एहतमाम से हम काम करते हैं। उसके अलावा हम पूरा साल मिलाद मनाते हैं। तमाम दलाइल पेश किए। लेकिन जिसके दिल में बुग़्ज़ हो, हट दर्मी हो, जिसके माथे पर गुमराही लिखी हुई हो, वो कह रहा जनाब ये बिदअत है, ये गुनाह है। यानी कुरान पाक पढ़ना बिदअत है, कुरान पाक पढ़ना गुनाह है, नात पाक पढ़ना बिदअत है, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के फ़ज़ाइल बयान करना ये बिदअत है। और मिसालें क्या दे रहा है बार बार। इतना मतलब अपने आप को कह रहा कि मैं डॉक्टर हूँ, पीएचडी, इतना जाहिल बंदा तो नहीं हो सकता। उसको बार बार कह रहा है कि देखें जी 9:36 पर हमें ये दिखाएं कि ये अमल करना, सुबहान अल्लाह पढ़ना, ये कहाँ से साबित है। तो आप जब कहते हैं कि 12 रबीउल अव्वल को कोई नात पढ़ेगा सवाब मिलेगा, तो ये कहाँ लिखा है। बेवकूफ़ आदमी, नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़िक्र खैर से सवाब मिलता है। चाहे वो 12 रबीउल अव्वल को करो, चाहे वो 10 को करो, चाहे वो शाबान में करो, चाहे वो रमज़ान में करो, पूरा। हाँ, अगर हम इसका ही सवाल मान लेते हैं कि कहता है जनाब ये कहाँ लिखा हुआ है कि जनाब 9:36 पर आप सुबहान अल्लाह पढ़ेंगे तो आप उसका सवाब मिलेगा। हमारा आपसे सवाल है, आपका कानून है ना, आप मुझे ये बताएं कि 9:30 बजे आप जो इशा की नमाज़ कराते हैं ये कहाँ लिखा हुआ है। 9:30 बजे ये कह रहा है कि जनाब 9:36 पर कोई सुबहान अल्लाह कहे तो इसकी दलील दें कि इसको सवाब कितना मिलेगा। भाई सुबहान अल्लाह कहना के सवाब है, चाहे 9:36 पे कहे, 9:40 पे कहे, सुबह के शाम के, नहीं उसको घुमाने के लिए। लेकिन रशीद साहब ने बहुत अच्छा जवाब देते हैं। लेकिन मैं आपको बताना ही चाह रहा हूँ कि इसने अहले हदीस का बेड़ा गर्क कर दिया। अभी हम बार बार आवाम को बताएंगे कि भाई ये जो उसूल इसने बनाया है कि कहाँ लिखा हुआ है कि 9:36 पर कोई सुबहान अल्लाह कहता है उसको सवाब कितना मिलेगा। आप ये बताएं 9:30 पर आप रात की इशा की नमाज़ पढ़ते हैं, ये कहाँ लिखा हुआ है कि ये आपकी नमाज हो जाएगी। ये कहाँ लिखा हुआ है 9:36 पर कोई नमाज़ पढ़ेगा उसको जमात के साथ पढ़ेगा उसे 27 गुना सवाब मिलेगा। ये कहाँ लिखा हुआ है। क़यामत तक टाइम है। नूरपुरी
کچھ حیا کرو، کچھ شرم کرو. تمہیں ایک عام آدمی نے ایسا پچھاڑ دیا، ایسا دھویا. اگر آپ اس مناظرے کو دیکھیں گے، اگر آپ غور کریں گے کہ اس شاہد رشید صاحب کے دلائل مدلل ہیں، بڑے اچھے طریقے سے انہوں نے دیے ہیں، لیکن نور پوری بار بار ہوں گیا. ہمارا جو اصول بنا رہا ہے، شاہد رشید نے بار بار کہا کہ جناب ہم جو ڈیٹ فکس کرتے ہیں تو یہ پورا سال کوئی بھی کر سکتے ہیں. تو اس نے جواب دیا کہ تم جو ڈیٹ فکس کرتے ہو بخاری کی، ختم بخاری کی، یہ بتاؤ ہر سال جو بخاری کا یہ ختم آپ کرواتے ہیں یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ اس کا جواب نہیں دیا. میں آپ کو بتاؤں کہ ابو یحییٰ نور پوری نے فیصل آباد کے اہل حدیث کو بیڑا غرق کر دیا. فیصل آباد میں میری رہائش ہے، ہمارے ساتھ ایک ان کی مسجد ہے اہل حدیث کی. ہر رمضان میں اور رمضان کے ہر اتوار میں اور عصر سے مغرب تک ان کا پروگرام ہوتا ہے. ظاہر حمد ہوگی، اس کے بعد ان کا بیان ہوگا اور آخر میں کھانا کھلاتے ہیں. ابو یحییٰ نور پوری کے اصول کے مطابق یہ جو کہتا ہے کہ 9:36 کہاں لکھا ہوا ہے کہ سبحان اللہ کہیں گے آپ کو ثواب ملے گا، تو ابو یحییٰ نور پوری آپ بتائیں کہ رمضان میں، ہر رمضان میں، سالانہ رمضان میں ہر اتوار کو عصر کے بعد پروگرام کرنا، یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ آپ کے اصول سے گمراہ اور بدعتی ٹھہرے فیصل آباد والے. اور مجھے کمنٹس میں بتائیے گا کہ کہاں کہاں ان کا یہ کام ہوتا ہے. بلکہ انڈیا والوں کو بھی اس نے گمراہ بدعتی بنا دیا. آپ یوٹیوب پہ لکھیں گے سالانہ 36ویں اہل حدیث کانفرنس، یعنی 36 سال سے اہل حدیث کی کانفرنس ہو رہی ہے، سالانہ ہو رہی ہے. تو جناب علی آپ نے تو انڈیا والے جتنے بھی اہل حدیث ہیں ان کو گمراہ بدعتی بنا دیا. ایسے اصول بیان کیے اس نے جس وجہ سے اس کی نماز بھی نہیں ہوتی، نہ اہل حدیث کی نماز ہوتی، انہیں کوئی ثواب نہیں ملے گا. کیونکہ اس کا اصول ہے کہ 9:36 پہ جناب کس حدیث میں لکھا ہوا ہے کہ سبحان اللہ کہنے سے آپ کو ثواب ملے گا؟ یہ ہے جہالت اس کی. یہ اس لیے تو نہیں آیا نا ہمارے سامنے، بات ہو جاتی، پتہ چل جاتا. کہتا یہ جو انہوں نے پھر دلائل دیے شاہد رشید صاحب نے، قرآن سے دلائل دیے کہ دیکھیں حضرت آدم علیہ السلام کی میلاد کا ذکر ہوا کہ یہ تذکرہ میلاد ہے، وہ ولادت کہاں ہے؟ ان بیوقوفی کی حد آپ دیکھیں. اللہ تبارک و تعالیٰ آدم علیہ السلام کی میلاد کا ذکر کر رہا ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نبی علیہ السلام کی ولادت کا ذکر کر رہے ہیں. وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِهِ اسْمُهُ احمد، میرے بعد ایک نبی آئے گا اس کا نام احمد ہوگا. تو اس محفل کو محفل میلاد کہیں گے. تو ہمارے محفل میلاد میں ہوتا کیا ہے؟ تذکرہ رسول ہوتا ہے نا، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر خیر ہوتا ہے. تو اس کو کوئی جواب نہیں آیا. شاہد رشید صاحب نے اس کو ٹکا کے اس کو بے عزت کیا بڑے اچھے احسن انداز میں. لیکن دو چیزوں کا میں آپ کو یہاں بتاؤں کہ شاہد صاحب کے پاس ٹائم نہیں تھا تو اس کو جواب دینے میں ہو رہا ہے کہ وہ جواب میں آپ کو دیتا ہوں، کیونکہ یہ اگر ہمارے سامنے ہوتا تو اس وقت ہم اس کو جواب دے دیتے. شاہد رشید صاحب نے کہا بھی یہ کام ہم کرتے ہیں. کیا ہم کام کرتے ہیں کہ تلاوت قرآن پاک، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حمد، نعت رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر خیر، فضائل، اور آخر میں کھانا کھلاتے ہیں. تو اس میں کون سا گناہ ہے جس کو آپ بدعت اور گمراہی کہتے ہیں؟ یہ جواب دیتا ہے، اینڈ پہ جواب دیتا ہے. ہاں میں بتاتا ہوں کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے سامنے ایک بندے کو چھینک آئی تو اس نے کہا الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ. تو عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے فرمایا کہ اس طرح نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں نہیں سکھایا. تو یہ دلیل پیش کی کہ حضرت عبداللہ بن عمر کہتے ہیں نبی علیہ السلام نے اس طرح ہمیں نہیں سکھایا تو یہ کام کرنا برا ہے. تو اس لیے میلاد کرنا برا ہے اور بدعت ہے، گمراہی. یہ بتائیں کہ میلاد میں کیا ہے؟ حمد، نعت، آپ علیہ السلام کے فضائل. خیر میں آپ کو بتاؤں یہ حدیث جو ہے یہ بیان کر رہا ہے، یہ ترمذی شریف سے حدیث بیان کر رہا ہے 2738. اس کے بارے میں امام ترمذی کیا کہتے ہیں؟ قال ابو عیسیٰ ھذا حدیث غریب لا نعرف الا من حدیث زیاد بن ربیع. کہتے ہیں یہ حدیث مجھے زیاد بن ربیع کے وسیلے سے ملی ہے. اور زیاد بن ربیع کون ہے؟ جس کے بارے میں امام بخاری کہتے ہیں فیہ نظر، اس میں نظر ہے، یہ کمزور راوی ہے. ایک ضعیف روایت کو مستحب عمل کو روکنے کے لیے استعمال کر رہا ہے ابو یحییٰ نور پوری. اور یہ کس نے کیا ہے؟ ان کے بابو نے کیا ہے، یہ زبیر زئی نے کیا ہے. میں نے زبیر زئی پر پی ایچ ڈی کی ہوئی جناب. دوستو اگر ہمارے سامنے آتا، اس لیے تو بھاگ گیا. میری پی ایچ ڈی کا ٹاپک ہے معمول باحادیث پر حافظ زبیر علی زئی کے اعتراضات کا تنقیدی جائزہ. یہ سارے گر اس نے ان کو سکھائے ہیں. میں نے سارے دھوکے ان کے جو ہیں وہ اس میں ختم کیے اور بتایا ہے کہ کیسا دھوکہ کرتے ہیں. زیاد بن ربیع کے بارے میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں فیہ نظر، اور انہی کے بڑے محدث ہیں
सनाबुली क्या कहते हैं, मैं आपको बताता हूँ। ये इन्हीं का एक मुहद्दिस फोरम है, उसमें उन्होंने इस चीज़ की वजाहत की है कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह जब कहें कि फ़ीही नज़रुन, तो इसमें इमाम बुखारी ने इस सीगा से जरह की है, और मुहद्दिसीन ने वाज़ी किया है कि इमाम बुखारी जिसके बारे में ये जरह करें वो इमाम बुखारी के नज़दीक सख्त ज़ईफ़ और मतरूक होता है। इमाम बुखारी के नज़दीक वो रावी सख्त ज़ईफ़ और मतरूक होता है जिसके बारे में इमाम बुखारी फ़ी नज़रुन कहे। तो ज़ियाद बिन रबी के बारे में इमाम बुखारी फ़ी नज़रुन कहा है, यानी ये सख्त ज़ईफ़ और मतरूक रिवायत है। और इमाम तिरमिज़ी ने हसन नहीं कहा, सही नहीं कहा, बस ये कहा कि ये ज़ियाद बिन रबी से हमें रिवायत मिली है। और अगली बात मैं आपको बताऊँ, ये किताब है शुअबुल ईमान, इसमें इमाम बहकी क्या कहते हैं आप पढ़ें, इन्हें कहें कि किताबें पढ़ें और अहले इल्म से मुनाज़रा करें। सफ़ा नंबर 24 है, और ये किताब छपी है दारुल कुतुब अल इल्मिया से, दारुल कुतुब अल इल्मिया, सफ़ा नंबर 24, 9325, 9326, 9327, 3 रिवायतें इमाम बहकी रहमतुल्लाह अलैह लाए हैं। 3 रिवायतें हैं, उसमें क्या कहते हैं। पहली रिवायत, और ये मकतबा शामिला में 8882, 8883 और 8884, ये इन रिवायात पर क्या कलाम किया है इमाम बहकी रहमतुल्लाह अलैह। 9325 इन पहली रिवायत, उसमें कहते हैं कि अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला के सामने एक बंदे को छींक आई, तो उसने अल्लाह तबारक व तआला की हम्द की, अल्हम्दुलिल्लाह कहा। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर ने कहा कि तूने बुखल किया है, तूने हम्द की, नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सलाम क्यों नहीं पढ़ा। अब्दुल्ला बिन उमर उसे कह रहे हैं कि तुमने नबी अलैहिस्सलाम पर सलाम क्यों नहीं पढ़ा। और 9326 रिवायत में भी यही है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर कहा तुमने अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कहा, अगर तू कहता वस्सलामु अला रसूलुल्लाह तो ये मुकम्मल बात हो जाती है। 2 रिवायतें हो गई। तीसरी रिवायत वही तिरमिज़ी वाले लाए हैं 2738 के, उसने अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलामु अला रसूली कहा, तो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर ने कहा कि ये तो नबी अलैहिस्सलाम ने हमें सिखाया नहीं। अब 3 रिवायतें आ गई, 2 में करने का हुक्म है और 1 में ना करने का हुक्म है। इमाम बहकी क्या कहते हैं, कहते हैं अल इस्नादान अल अव्वलान असहु मिन रिवायत ज़ियाद बिन रबी, जो पहली 2 रिवायतें जिसमें हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर हुक्म दे रहे हैं कि भाई तुमने नबी अलैहिस्सलाम पर सलाम क्यों नहीं पढ़ा, ये असह रिवायतें ज़ियाद बिन रबी से। ज़ियाद बिन रबी की रिवायत सही नहीं है, असर नहीं है। तो असर रिवायत कौन है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर कहते हैं कि तुम्हें पढ़ना चाहिए थे वस्सलामु अला रसूलिल्लाह पढ़ना चाहिए था। और आगे कहते हैं कि इसमें ज़ियाद बिन रबी की ख़ता है। वक़ाल बुखारी फ़ी नज़रुन, इमाम बुखारी ने कहा कि इसमें नज़र है, यानी ज़ईफ़ रावी है ज़ियाद बिन रबी। तो ज़ईफ़ रावी की रिवायत को आप सही कह के एक मुस्तहब अमल को मना कर रहे हैं और उसको बिदअत कह रहे हैं और आप उसको गुमराही कह रहे हैं। कितने शर्म की बात है, कितने शर्म की बात है। तो ये अक्सर आपको ये हदीस सुनाते होंगे, ये हदीस ज़ईफ़ है ये, और इनके उलमा ने इनको सही कहा है, हसन कहा है। कितना बड़ा धोखा और ख़यानत इमाम बहकी रहमतुल्लाह फरमाते हैं। इमाम तिरमिज़ी फरमाते हैं कि इसमें नज़र है, ये कमज़ोर मतरूक रावी है। तो ज़ईफ़ रिवायत उठा के एक मुस्तहब अमल अल्लाह की हम्द, तिलावत, नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के औसाफ बयान करने पर इस तरह की बातें करते हैं। आगे इसने एक और रिवायत पेश की जो ये मशहूर पेश करते हैं, उसका भी मैं आपको जवाब देता हूँ कि दारमी में एक रिवायत है कि अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने देखा लोग मस्जिद में अल्लाह तबारक व तआला की हम्द कर रहे हैं और यानी कि लाइनों में बैठे हुए हैं, और एक कह रहा है कि सुबहानल्लाह कहो, अल्हम्दुलिल्लाह कहो। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद ने उनको रोका और कहा कि ये तुम क्या कर रहे हो। तो ये हदीस बयान करके अबू यहया नूरपुरी कहता है देखें सहाबा ने मना किया तो इसलिए मिलाद जो है वो क्या है, मना है और बिदअत है। ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। इस हदीस को इन्होंने हसन कहा है, हालांकि ज़ईफ़ रिवायत है, इनके रावियों पर जरा है। पहला इस जो है वो हदीस का रावी है हकम बिन मुबारक, उसके बारे में मुहद्दिसीन कहते हैं, इब्न अदी कहते हैं कि चोर था चोरी करता था, हदीसें किसी की चुरा लेता था। ऐसे चोर आदमी की रिवायतें काबिल कबूल नहीं होती। और इसी तरह इमाम इब्न हजर अस्कलानी ने, इमाम ज़ाबी रहमतुल्लाह ने कहा कि ये चोरी करता था। दूसरा इसका रावी था अमर बिन यहया, जिसके बारे में इमाम यहया बिन मईन कहते हैं कि लईस बिशैइन, ये कुछ भी नहीं है, फ़न हदीस में कुछ भी नहीं है। इमाम ज़ाबी ने ये कहा, इब्न जोज़ी ने भी यही कहा और इब्न हजर अस्कलानी ने भी यही कहा कि लईस बिशैइन, ये कुछ भी नहीं है।
تو یہ روایت جس میں کچھ بھی نہیں ہے وہ پیش کرتے ہیں کہ جناب تم حمد کیوں کرتے ہو بیٹھ کے، اللہ کا ذکر کیوں کرتے ہو۔ صحیح روایت میں کیا ہے؟ مسلم میں حدیث ہے، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں بیت من بیوت اللہ، اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر پر جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے، وَمَا اجْتَمَعَ قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِّن بُيُوتِ اللَّهِ، جب لوگ مسلمان جمع ہوتے ہیں اللہ کے گھروں میں سے کسی ایک گھر میں، یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ بینہم، اللہ کی کتاب کو پڑھتے ہیں اور ایک دوسرے کو سکھاتے ہیں، الا نزلت علیہم السکینہ، ان پر سکینہ طاری ہوتا ہے، وغشیتہم الرحمہ، ان پر رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے، وحفتہم الملائکہ، اور فرشتے انہیں اپنے پروں میں ڈھانپ لیتے گھیر لیتے ہیں، وذکرہم اللہ فی من عندہ، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے مقرر فرشتوں کے سامنے ان کا ذکر کر رہا ہوتا ہے، ومن بطا بہ عملہ لم یسرع بہ نسبہ، جس کے عمل نے اس کو پیچھے چھوڑ دیا اس کا نسب اس کو آگے نہیں لے جا سکتا۔ تو اللہ کے گھر میں بیٹھ کے پڑھ رہے ہیں قرآن پاک، اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، تلاوت کر رہے ہیں، پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے فضائل بیان کر رہے ہیں، صحیح حدیث اللہ کے گھر میں یہی ہم کرتے ہیں، تو یہ بدعت ہو جاتا ہے۔ نبی علیہ السلام خود اس کی اوصاف بیان کر رہے ہیں، اور جب مسلمان جمع ہوتے ہیں اللہ کا ذکر کرتے ہیں، کیا فضیلت اس کی۔ ضعیف روایت لے کے صحیح احادیث کو چھوڑنا، نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین کو چھوڑنا کتنی بڑی یہ دشمنی ہے اور عداوت ہے نبی علیہ السلام کے ذکر خیر سے۔ بخاری شریف میں حدیث ہے 7405، ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے حدیث قدسی، انا عند ظن عبدی بی، میں بندے کے گمان پہ ہوتا ہوں، وانا معہ اذا ذکرنی، میں اس کے ساتھ ہوں جب وہ مجھے یاد کرتا ہے، فإن ذکرنی فی نفسی، جب وہ اپنے دل میں یاد کرتا ہے اکیلے، ذکرت فی نفسی، میں بھی اکیلے اس کو یاد کرتا ہوں، وإن ذکرنی فی ملئ، وہ گروہ میں یاد کرتا ہے، ذکرت فی ملئ خیر منہ، میں اسے اس سے بہتر گروہ میں یاد کرتا ہوں۔ جب ہم بیٹھ کے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں، اللہ کے محبوب کا ذکر کرتے ہیں، اللہ اس سے بہتر یعنی فرشتوں کے گروہ میں ان مسلمانوں کا ذکر کر رہا ہوتا ہے۔ اور بخاری شریف میں حدیث ہے 6408 کہ فرشتے جب دیکھتے ہیں جہاں اللہ کا ذکر ہو رہا ہے، محفل ہو رہی ہے، وہ سب کو بلاتے ہیں، زمین سے آسمان تک فرشتے فرشتے ہو جاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہاں سے آ رہے، وہ بتاتے ہیں کہ ہم تیرے بندوں سے آ رہے ہیں، تو وہ طویل حدیث ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی بخشش فرما دیتا ہے، اور فرشتے کہتے ہیں ایک ایسا بندہ آیا جو کسی کے ساتھ کام تھا، اس کو اس ذکر کے لیے نہیں آیا تھا، اللہ فرماتے ہیں اس کو بھی ہم کیا کر دیتے ہیں، معاف کر دیتے ہیں۔ تو صحیح روایت کو چھوڑ کے بخاری مسلم تو دارمی کی ضعیف روایت کو لے کے، اور ترمذی جس میں امام ترمذی کہتے ہیں کہ زیاد بن ربی سے میں روایت ہے، امام بخاری کہتے ہیں اس میں نظر ہے، ضعیف روایتوں کو اٹھا کے صحیح روایات اور قرآن و حدیث کے خلاف باتیں کرنا، میلاد پر اس طرح کی باتیں کرنا، اور اپنے اصولوں پر خود بدعتی ہونا، فیصل آباد والوں کو بدعتی قرار دے دینا، انڈیا والے سارے اہل حدیث بدعتی ہوتے ہیں، کوئی بھی نماز اہل حدیث کی قابل قبول نہیں ہوگی ابو یحییٰ نور پوری کے اصول کے مطابق۔ وہ کہتا ہے کہ 9:36 پر کس حدیث میں لکھا ہوا ہے کہ اس وقت اگر ہم سبحان اللہ کہیں گے تو وہ ہمارا سبحان اللہ کہنا جو ہے وہ قابل قبول ہوگا، اس کا ثواب ملے گا۔ ہمارا آپ سے سوال ہے کہ 9:30 پر آپ کی جو عشاء کی نماز ہوتی ہے وہ کس حدیث سے ثابت ہے کہ یہ قابل قبول ہوگی، اس کو اس کا ثواب ملے گا؟ اپنے اصولوں سے خود پھنستے ہیں، جو نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر سے چڑھتے ہیں، اس طرح کی باتیں نبی علیہ السلام کے ذکر خیر کے بارے میں بدعت کہنا، اور جو مسلمان آتے ہیں ذکر کرتے ہیں آخر میں انہیں لنگر پیش کیا جاتا ہے، اس کو حرام کہنے والا، تو کیا ہمارا حق نہیں بنتا کہ ایسوں کو یہ شعر سنائیں، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں، ایسوں کے لیے شعر ہوتا ہے۔ تو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں شاہد رشید صاحب کو، بہترین اچھے جوابات دیے، اس لیے بھاگا تھا لیکن پکڑا گیا، اور جو 2-3 جوابات رہتے تھے وہ میں نے کلیئر کر لیے، اور یہ آپ کو بتا دیا کہ ابو یحییٰ نور پوری نے اہل حدیث کا بیڑا غرق کر دیا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔